शल शल कस लगिया दी शरीक बांधे दे यो मुसलमान खूर इज्जत लुट के उस वक्त तपोस को वाला नश्ता खलक बखत में नबूवत बांधे हमले कहीं लगे आदि उस वक्त तपोस को वाला नश्ता कई बाकायदा कम बचे द मदरसे ब माहौल के और कम बचे द मदरसे द माहौल न बहर दे और मंग वर लगट मोबाइल पलास के वर कड़े दे अप ड्रामो फिल्मों के और बदनजरी कत्लों के मुब्तला दे न खपे मदरसे वाला बचे बस्ता सुताबेदारी इंशाअल्लाह जो खुची दी गिरदुनवा माहौल त गोरम दसी महसूसो मंग न जमन अल्लाह नाराज दे मंग खपल अल्लाह खपकड़े उगोरद मुसलमान लुरदा कोलाव मख सरतोर सरप बाजार के दे प्रदी दुकानदार मखेता नास्ता दा तहजीब दा सुतचा खोद ले दे दे टिकटॉक को तदा हयादार खूरो लुर चाव खेचा वाला स्ता खुद कफन कपड़े से वादी कना तब सफा मरवा के मंडे न वहे नंचे स्ता तस्वीर दे साबुन पर पैकेट खरसी की ज़खपकेगा नन कस्ता दे सरना दे बीबी फातिमे दे हया बुरक़ा सादर कुछ शवे दे ज़खपकेगा ए तचे कबर तक कुजेगे कबर तक कुजेगे खलक गिर चापेर सादरी ताऊ की कना जिस्ता पुमड़ वजूद बांधे दे चा नजर न लगे रब्बुल आलमीन प कबर के दनन प कफन किस्ता सर सर तोर न मनी वर्षद बीवी फातिमे दे हयात तारीख मुतालिया का अगर दर्दुना मुतालिया का सचल दर बांधे शवे दे वो रसवाई दगा गाफिल नौजवानान होता समादा दर्दुना चिद टिकटॉक पर शक्ल के ए द फेसबुक द सोशल मीडिया द बेहयाओ द लगुन द शोहरत पर चक्कर के द आलम इस्लाम द दिन और इस्लाम और द कुरान मुखालिफत कई लगे आदि द इस्लाम मुखालिफत कई लगे आदि द मोहम्मद मुस्तफ़ा द आगे तालीमातो मुखालिफत कई लगे आदि बीत जमादा दर्दुना वरसवई जिस्तासु पवजा स्तासु द बेहयाई पवजा स्तासु द दे नाच गानो पवजा स्तासु द दे टिकटॉको ड्रामो फिल्मों और पाशई पवजा बांधे नन जमंग मदरसे त नुकसान दे आओ नन जमंग दिन ता जमंग जमाता जमंग इस्लाम त नुकसान दे जालिमानो तासु खु जमंगा द आगा हयादार जनानद सरना सादर कुजगा कम सादर चे मंग देर प तकलीफों के देर प सख्तों के कम हया चे मंग प डेरो कुर्बानों के दर्दनों तकलीफों के गठलेवा तासो अगा हया अगा पतो पाकदामनी दखबूलान दे कड़ेदा तू नहीं है इस जहां में मुंह छुपाने के लिए तू नमूना बन के आया है ज़माने के लिए तू नहीं है वक्त गफलत में गवाने के लिए तू है दुनिया भर के सोतों को जगाने के लिए गुल सुरे सुरे कड़मदास हो नस गीलदा चात गीला के हाथ मेरा तबाही में उन्हीं का था जिनको अपना समझता रहा आज तक गैर तो गैर है गैर से क्या गिला मेरा गैरों की जानिब इशारा नहीं दिन मुसलमान लग यादे द गुनाह प्रेजेंटेशन कई द जिना बाजारों ने आबाद कड़ी जिना कई फखर कई लग याद है टिकटा को गड़ी की जान मशहूरई फखर कहीं लग याद है
یوې په کرسۍ کې کېنولی دی او بل لګیا دی ږیره ورله خرۍ ډیزاین ورله په ږیره کې جوړی او فخر کوي لګیا دی د حیا صادرې گزار کړی د مسلمان لور ده فخر کوي لګیا ده که دا معاشره یو د وړې ماشومې عزت لوټ کوي بیا یې مړه کوي فخر کوي لګیا ده نو بیا د غزا او د فلسطین د مظلومه خور فریاد زه دلته نشم کولی هغه خور خو نن هم په دې انتظار ده چې زما عزت ته لاس اچول کېږي او یو محمد بن قاسم به را پیدا کېږي زما د حیا د صادر دفاع به کوي اے بل سلطان صلاح الدین به را پیدا کېږي زما د حیا د صادر دفاع به کوي ننم زه په لار باندې روان یم ننم د مسلمانانو د کور نه د ګالو بجانو آواز راځي ننم د مسلمان د خور او لور آوازونه ناچګانې چغې او سورې بار په دې لارو کوڅو کې خلک اوري ای ته په حجره کې ناستې ستا د ښځو د ګډاګانو چغې او اوازونه په حجره کې پردي سړي اوري دا ستا د غیرت انتها ده پښتون ریډو په ټوپه کېشتی و داسې دڼې وڼې لاړ چا ورته وویل دا ولې وایي په دې کې پردي سړي خبرې کولې او زما ښځو د پردي سړي آواز واورېده چې چا به د غیرت ترجماني کوله پښتونه ته به یې یادولې چا به د تقوا عفت او پاکدامنۍ ترجماني کوله ته به یې یادولې چا به د عالم اسلام ترجماني کوله ستا نامه به یې اخیستله نن خلک د جهالت فتوې پتا لګئ وګوره بار ملکونه په نمبر یو یو ملک لګیا دی او په تا باندې پابندۍ لګئ ولې وجه څه ده نن موږ سره هغه کردار نشته دی هغه د حضرت علي شجاعت موږ سره نشته دی بله ورځ د یهودو یو نوجوان داسې بینر لیکلی و او په هغې باندې لیکلی و د خیبر واز یور لاست چانس خیبر ستاسو اخیری چانس و تاسو بل د علی شیر خدا غوندې بهادر نشئ پیدا کولی دن چې د هغه سترګې سرې دي که نه دومره غوندې اسرائیل دی دومره او 57 اسلامي ملکونه نن د هغوی په خولې باندې د خاموشۍ پټۍ لګېدلي دي سره زمونږه وجه څه ده ولې موږ به ټکسونه نه اخیستل موږ حکمرانی نه ده کړې موږ مشري نه ده کړې किताब सादा रहेगी कब तक कभी तो आगाज बाब होगा जिन्होंने बस्ती उजाड़ डाली कभी तो उनका हिसाब होगा है सुकूत सहरा में बसने वालों जरा ऋतु का मिजाज समझो अभी तो इतनी घुटन पड़ेगी कि सांस लेना अजाब होगा तब दुमरा गुलाम शे तब साल शे अगस्तले मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम तद गैरत पैगंबर उम्मती है तदा जिहादुल वाला पैगंबर उम्मती है पुत्री में पलास की निवाले में उखानु पसे में उतड़ा यौ पबे यौ उख पसी तड़लेवा बलख पबे बल उख पसी तड़लेवा यो उख बे दासे रवान को बल बे दासे रवान को माता को रहे जुअंदे बे पमंज बांधे दो टुकड़े का दो टुकड़े अरसरा तवायो इस्लाम तमे बद माया दामे दागियारो न पसरू विनु कटले दे कि जमन नंबर रागे नंद आलम इस्लाम दाहल
शल शल कस लगिया दी शरीक बांधी दे वो मुसलमान खूर इज्जत लुट के उस वक्त तपोस को वाला रिश्ता खलक पे खत्म नबूवत बांधे हमले कहीं लगे आदि सोख तपोस को वाला रिश्ता और चिसुक तपोसु की लो अगबे अप जेल की प्रूती हुई कानूनी पलास की अगस्ते दे लानत पदा से कानून बांधे जिसदा मोहम्मद मुस्तफा द नामूस दिवाल शंका वाले ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन कि रब मनी और पैगंबर न मनी शपे लानत च में रहबर न मनी दे बदनसीब जहन्नम तबजी चे में नियाज बिन दोस्त अकबर न मनी।